मुझे देखने और सुनने वालों को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज का मेरा टॉपिक आप हर एक इंसान के लिए है जो भी इस वीडियो को देख रहा है इस वक्त, खास करके उसके लिए है। ये टॉपिक मेरे साथ, मेरे जैसे हर एक इंसान के साथ जुड़ा हुआ है। इस टॉपिक के अंदर मैं आज आपको एक ऐसी कहानी सुनाने वाला हूं जिस कहानी के अंदर मैं बात करूंगा 4 घोड़ों के ऊपर। उन घोड़ों की कहानी सुनानी है आपको, और उसके साथ वो कहानी एक इंसान के साथ कैसे जुड़ती है ये बताना है आपको। तो बात को शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि मैं एक ऐसी कहानी, एक ऐसी बात जो आप लोगों के सामने ला रहा हूं, दिखने को तो वो कहानियां जो है बहुत अच्छी लगती हैं, सुनने को भी अच्छी लगती हैं, लेकिन ये कहानियां हमारी बस किताबों में जो है रह गई हैं। मैंने ये एक जिंदगी के अंदर प्लान किया अपने आप के साथ कि मैं इन कहानियों को बाहर लाऊंगा और इनको अपनी जुबान दूंगा और आप तमाम देखने वालों के कान दूंगा। मेरी जुबान इन्हें बयान करेगी और आपके कान इन्हें सुनेंगे। अच्छाई और बुराई इसका फैसला ना मैं कर सकता हूं ना आप कर सकते हैं। मैं इस कहानी को जुबान दे रहा हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इंशाल्लाह इस कहानी को कान जरूर दोगे। तो कहानी को शुरू करता हूं। एक बादशाह था जिसके पास 4 घोड़े थे जो कि बड़ी उम्दा नस्ल के थे। ऐसे घोड़े जिन्हें आज तो शायद एक आम इंसान नहीं कुछ समझ सकता। कहते हैं कि घोड़े की कदर, सोने की कदर वही बंदा जानता है जो इसको पहचानता है। तो इसी तरह घोड़े जो होते थे, वो पहले जो बादशाह होते थे वो उनकी नस्लों को पहचानते थे। वो जानते थे कि ये किस नस्ल का घोड़ा है, वो उनकी कदर करते थे। तो एक बादशाह ने अपने पास 4 घोड़े रखे जो कि बहुत ही आला नस्ल के थे, और वो उन घोड़ों से बहुत प्यार करता था। इतना प्यार कि शायद आज मैं और आप भी किसी चीज को इतना प्यार ना दे सके, इतना प्यार। तो उसको उन घोड़ों की सवारी करनी थी। क्योंकि वो एक आला नस्ल के घोड़े थे, तो वो अपनी पीठ के ऊपर किसी भी इंसान को नहीं छोड़ते थे। उन्हें आदत नहीं थी किसी भी इंसान को अपनी पीठ के ऊपर बिठाना, इसलिए वो अपने पीठ के ऊपर किसी इंसान को नहीं छोड़ते थे। अब उस बात को लेके बादशाह जो था वो बड़ा परेशान था। उसने भी ये ठान ली थी कि मैं इन घोड़ों की सवारी जो है वो जरूर करूंगा, और इसके लिए चाहे मुझे जो कुछ करना हो, जिस इम्तिहान से गुजरना पड़े मैं गुजर जाऊं, लेकिन मैं इन घोड़ों की सवारी जरूर करूं। तो उसने अपनी बादशाही के अंदर एक ऐलान करवा दिया। वो ऐलान क्या था कि मेरे ये 4 घोड़े जो कि बड़ी उम्दा नस्ल के हैं, बड़ी अच्छी नस्ल के हैं, इन घोड़ों को
जो भी बंदा ट्रेन करेगा मैं उसे 1 लाख सोने के सिक्के जो है वो बदले में दूंगा। अब ये बात सुन के बहुत से ऐसे जो ट्रेनर थे उस वक्त के अंदर जो ट्रेन करते थे घोड़े, जब एक बादशाही के अंदर बात होती थी तो वो आगे बहुत सी बादशाहियों के अंदर फैल जाती थी। तो उसने भी, एक ट्रेनर था, उसने भी ये बात सुन रखी थी, मगर वो अपनी गरीबी की वजह से, अपनी कमजोरी की वजह से सामने नहीं आता था। तो इसी तरह बहुत सारे जो ट्रेनर थे वो आते थे बादशाह के पास घोड़े को ट्रेन करने के लिए, और फेल होके वो वापस लौट जाते थे। तो इसी तरह से करते करते जो कहानी हमें बताती है कि 1 साल का जो वक्त था वो गुजर गया, मगर बादशाह के घोड़े जो है वो कोई तैयार ना कर सका। तो आखिरकार वो ट्रेनर जिसने ये बात सुन रखी थी, मगर अपनी कमजोरी की वजह से, अपने डर की वजह से वो सामने नहीं आता था, एक दिन उसने फैसला किया कि मैं कमजोर तो वैसे ही हूं, मेरे पास तो कुछ है भी नहीं, जाता हूं बादशाह के पास और उन घोड़ों की ट्रेनिंग की जिम्मेदारी लेता हूं, आगे जो अल्लाह बेहतर करेगा मेरे लिए। अब ये सोच के वो इंसान जो था वो उस बादशाह की बारगाह में हाजिर हुआ। बादशाह अपनी कचहरी लगा के बैठा हुआ था, सवाली आ रहे थे, सवाल कर रहे थे, जवाब मिल रहे थे उनको, वो जा रहे थे। जब उसकी बारी आई तो उसने सवाल किया बादशाह को कि बादशाह सलामत, मैं एक घोड़े को ट्रेन कर सकता हूं, और मैंने सुन रखा है कि आपके पास 4 घोड़े हैं जो कि बिल्कुल बड़ी आला नस्ल के हैं, और आपकी एक ख्वाहिश है कि मैं उनको कोई ट्रेन करे कि आप उसके ऊपर सवारी कर सको। मैं ये काम आपके लिए करना चाहता हूं। बादशाह खुश हुआ, उसने कहा चलो मुझे एक और ट्रेनर मिला है, कुछ दिन इसको भी देता हूं। तो बादशाह ने कहा कि मुझे मंजूर है, आप घोड़ों को ट्रेन करो, ठीक है, अच्छी बात है, मैं इसके लिए राजी हूं, आपको जो चाहिए मैं आपको दे देता हूं। तो उसने कहा जी मेरी कुछ शर्तें हैं। जब बादशाह ने शर्तें सुनी, बादशाह परेशान हुआ। बादशाह ने कहा कि आज तक जितने मेरे पास ट्रेनर आए कभी किसी ने कोई शर्त नहीं बताई मुझे, ये पहला शख्स है जो अपनी शर्तें मुझे बता रहा है, जबकि हर ट्रेनर को मैं अपनी शर्तें बताता रहा हूं। तो बादशाह इस बात से थोड़ा सा राजी हुआ। बादशाह ने कहा कि बताओ आपकी क्या शर्तें हैं, मैं उनको कोशिश करूंगा कि पूरा करूं आपके लिए। तो उस ट्रेनर ने कहा कि मेरी पहली शर्त यह है कि मुझे एक इतना बड़ी जो जगह है, जो जिसको हम अपनी जबान में जो घोड़ों का तबेला कहते हैं, मुझे एक बहुत बड़ा तबेला मिला जाए जो कि इतना बड़ा हो कि मैं उसमें अपने घोड़ों को रख सकूं, उनको ट्रेन कर सकूं। वो तबेला इतना बड़ा होना चाहिए कि जितना कि मैं आपको बताऊं और उसी हिसाब से आप मुझे दो। मेरी पहली शर्त। दूसरी शर्त मेरी ये है कि उस तबेले के अंदर मेरे अलावा और मेरे घोड़ों के अलावा कोई दूसरा शख्स नहीं जाएगा। मेरी तीसरी शर्त यह है कि मैं आपके घोड़े जो है वो 1 साल में तैयार करूंगा, 1 साल का मुझे वक्त दिया जाए। बादशाह ने कहा ठीक है, कोई बात नहीं, मैं आपको हर चीज जो है वो दे देता हूँ, जो आप मांगते हो मैं आपको दे देता हूँ। अगर आप मेरे घोड़े तैयार कर देते हो, आपको 1 साल का वक्त भी देता हूँ, आपको आपकी मर्जी का तबेला भी मिल जाएगा, और आपकी शर्त के मुताबिक जैसा कि आप चाहते हैं कि उन घोड़ों से कोई मिलेगा नहीं, तो बेशक हम नहीं उन घोड़ों से मिलेंगे, जब हमें दिल करेगा तो आपसे इजाजत लेंगे पहले हम। तो उस ट्रेनर ने कहा मुझे मंजूर है, मुझे आप जो है रहने की इजाजत दी जाए। तो उसने कहा ठीक है। अब शहर से बाहर, जो उसकी बादशाही थी उससे बाहर,
उसने एक बहुत बड़ी जगह जो है उसको तबेला बनाया, तबेला बना के उसके अंदर उन 4 घोड़ों को रखा। अब वो ट्रेनर क्या करता था, सुबह उठता और उठ के उन घोड़ों के साथ भागना शुरू कर देता था। जो तबेले की एक बाउंड्री थी, उस बाउंड्री के साथ वो इंसान भागता था। अब घोड़े आजाद थे, खुले थे, घोड़ों को कोई परेशानी नहीं होती थी, घोड़े भी भागते थे, घोड़ों को चारा मिल रहा है, उनको एक आजादी मिल रही है, और उसके अलावा उनको कोई छेड़खानी करने वाला शख्स नहीं है। अब वो क्या करता था कि वो सुबह उठता, उस तबेले की जो एक बाउंड्री थी, जो दीवार थी एक, उसके साथ उसने भागना शुरू कर देना। घोड़े उसको देखते, घोड़े भी भागते। दोपहर होती, वो छांव में आके बैठ जाता, घोड़े भी अपनी जगहों पे बैठ जाते जिधर उनका दिल चाहता। अब जब वो बैठता, घोड़ों को पानी पिलाता, खुद पानी पीता, घोड़ों को चारा डालता, खुद खाना खाता। सुबह होती फिर वही काम, रात होती उन घोड़ों के साथ ही उसने सोना था। उधर तो कोई उसके लिए महल नहीं था, ना कोई घर था, ना कुछ था, तो उसका सोना भी उन घोड़ों के साथ ही था, उनका जो रैश गाह थी वो उन घोड़ों के साथ ही थी। तो इस तरह से करते करते 3 महीने जो है वो गुजर चुके थे। अब घोड़े कुछ उसके साथ आदत हो गए थे, किस काम के लिए, कि वो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ उसके साथ भागते थे। जब वो शख्स सुबह उठ जाता, भागने की तैयारी करता, भागना शुरू कर देता अपने बाउंड्री वाल के साथ, जो कि उसने अपनी एक हदूद रखी हुई थी, घोड़े भी उसके साथ साथ उसके पीछे पीछे भागना शुरू कर देते। अब आगे वो इंसान भाग रहा है, पीछे उसके घोड़े भाग रहे हैं। इस तरह से करते करते 6 महीने का वक्त जो है वो गुजर चुका था। एक दिन बादशाह ने कहा कि चलो भाई, आज हम जो है उस इंसान की तरफ जाते हैं जिसने हमारे उन घोड़ों की जिम्मेदारी ली हुई है, जो कि हमारी बड़ी मर्जी के घोड़े हैं, हमारी बड़ी अच्छी नस्ल के घोड़े हैं। चलो आज उसकी तरफ रुख करना है, उसको देख के आना है। जब बादशाह वहां पहुंचा, उसने देखा उन घोड़ों को कि वो घोड़े उस ट्रेनर के पीछे जो है वो भाग रहे हैं, और वो ट्रेनर आगे आगे भाग रहा है, घोड़े उसके पीछे पीछे भाग रहे हैं। बादशाह दूर से देखा उसको, बड़ा खुश हुआ, कहा कुछ नहीं, वापस चले गए। इसी तरह से जो बकाया उसके 6 महीने थे वो भी पूरे हुए। तो जब 1 साल का वक्त पूरा हुआ तो उसने पैगाम जो है वो बादशाह की तरफ जो है वो भिजवा दिया कि बादशाह सलामत, आपके घोड़े जो हैं वो तैयार हो चुके हैं, अगर आप चाहो तो इनके ऊपर अभी आप सवारी कर सकते हो, इनको मैंने ट्रेन कर दिया है। बादशाह को जब ये खबर मिली, बादशाह बड़ा खुश हुआ कि मेरे जो दिल की बात थी वो पूरी हुई, आखिर वो घड़ी आ गई कि मैं आज उन घोड़ों की सवारी कर दूंगा। तो बादशाह ने जब अपने वजीर को कहा कि चलो भाई, उस इंसान की तरफ चलते हैं, उस तबेले की तरफ चलते हैं जब हमारे घोड़े हैं, तो जब वहां पहुंचे, उस इंसान से बात की, कहा भी मेरे घोड़े तैयार हैं। ट्रेनर ने कहा जी बिल्कुल तैयार हैं आपके घोड़े। कहा मैं इन पे सवारी कर सकता हूँ? कहा बिल्कुल आप सवारी कर सकते हैं। अच्छा, बादशाह ने कहा ठीक है, अगर आप ऐसा कह रहे हो तो मैं मान लेता हूँ, पहले आप इसके ऊपर ट्रेन जो आपने की है इनके ऊपर सवारी करके दिखाओ। उसने कहा बिल्कुल मैं इसके ऊपर सवारी करूंगा। पहला घोड़ा लाया, उसके ऊपर सीट रखी और उसके ऊपर सवारी की। बादशाह ने देखा, बड़ा खुश हुआ, घोड़ा आराम से जो है उसको बर्दाश्त कर रहा था। दूसरे घोड़े को बुलाया, दूसरा घोड़ा आया, उसने वैसे ही उसके ऊपर सीट रखी और
اس کو بھی ویسے ہی چلایا جیسے کہ اس نے پہلے والے گھوڑے کو سواری کر کے بھگایا تھا۔ بادشاہ بڑا خوش ہوا کہ میرا دوسرا گھوڑا بھی تیار ہے۔ اسی طرح سے اس نے تیسرے کو کیا، چوتھے کو کیا۔ جب چاروں گھوڑے بادشاہ نے دیکھ لیے سوار ہوتے ہوئے، بھاگتے ہوئے دیکھ لیے، بادشاہ اس بات کے لیے بڑا راضی تھا۔ بادشاہ نے اس سے سوال کیا کہ ان گھوڑوں کی ٹریننگ کے لیے میں نے بہت سے ایسے لوگ بلائے ہیں جو کہ بڑے اچھے نامی گرامی ایک ٹرینر تھے اور بڑی گھوڑوں کی نسلوں کو جانتے تھے، وہ انہیں ٹرین نہیں کر پائے، تم نے یہ کام کیسے کیا؟ وہ انسان مسکرایا۔ جب مسکرایا تو بادشاہ کو کہا کہ بادشاہ سلامت، بات کچھ ایسے ہے کہ ان گھوڑوں کو ٹرینر کی ضرورت نہیں تھی۔ تو بادشاہ بھی اس بات کے لیے حیران ہوا۔ بادشاہ نے کہا جب ان کو ٹرینر کی ضرورت نہیں تھی تو پھر یہ اتنا وقت آپ نے کیوں مجھ سے لیا، اور جو کہ پہلے ٹرینر تھے وہ ان کو کیوں ٹرین نہیں کر پائے، اور اس کے علاوہ جو کہ میں ان پہ سواری کرنا چاہتا تھا اور میں سواری نہیں کر پایا، تو اس کا کیا راز تھا؟ تو اس نے پھر ان کو بتایا اس کا راز یہ تھا کہ میں نے ان کے لیے ایک ٹرینر بن کے ان کو جو سکھانے کی کوشش نہیں کی ہے۔ میں سب سے پہلے صبح اٹھتا، ان کو کھلا چھوڑ دیتا، کھلے تو پہلے بھی ہوتے تھے لیکن ان کو ایک آزادی کی زندگی کا احساس کرواتا کہ آپ لوگ آزاد ہو، اور میں ان کے ساتھ بھاگنا شروع کر دیتا، آگے میں بھاگتا پیچھے یہ بھاگتے، گھوڑے مجھے بھاگتے ہوئے دیکھتے، ان کو یہ لگا کہ یہ بھی شاید ہمارے جیسا ہی ہے جو ہمارے ساتھ بھاگ رہا ہے۔ تو میں نے 3 مہینے ایسے ہی کیا، ان کے ساتھ بھاگتا رہا، ان کو احساس دلاتا رہا کہ میں کوئی ٹرینر نہیں ہوں، میں بھی آپ جیسا ہی ہوں۔ بولا اچھا، پھر اس کے بعد کیا کیا؟ اب یہ بادشاہ نے سوال کیا۔ ٹرینر نے کہا پھر اس کے بعد میں نے ان کے ساتھ جب یہ دوپہر کو بیٹھتے تھک کے، تو میں چھاؤں پہ بیٹھنا ٹھیک نہیں سمجھتا تھا، میں ان کے ساتھ دھوپ میں ہی بیٹھ جاتا تھا کہ ان کو احساس ہو کہ یہ ہمارے جیسا ہی ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد آپ کیا کرتے تھے؟ کہ پھر میں ان کے ساتھ دوپہر کو آرام کرتا، پھر آرام کرنے کے بعد میں اٹھ کے جب میرا عصر کا ٹائم ہو جاتا تھا میں تھوڑی دیر ان کو پھر بھگاتا، خود بھی بھاگتا، شام ہو جاتی ان کے رسیاں ڈال دیتا تھا میں، اور خود بھی ان کے ساتھ جو ہے ان کو چارہ ڈال کے پانی پلا کے ان کو بٹھا دیتا، اور ان کے ساتھ ہی میں خود بھی جو کھانا کھا کے سو جاتا تھا۔ تو ان کو یہ احساس ہوتا رہا کہ یہ انسان ہمارے لیے ٹرین کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ ہمارے جیسا ہی ہے۔ بولا میں نے 6 مہینے کا وقفہ جو تھا وہ ان سے صرف دوستی کی، ان کو کچھ بھی نہیں کہا۔ 6 مہینے کے بعد میں نے ایک دن ایک گھوڑے کے اوپر سیٹ رکھنے کی کوشش کی، جب میں نے سیٹ رکھی تو اس نے سیٹ نیچے گرا دی، تو میں نے دوسری دفعہ رکھی، تیسری دفعہ رکھی، چوتھی دفعہ رکھی، اسی طرح سے کرتے کرتے میں نے ہر ایک گھوڑے کے اوپر سیٹ رکھنے کی کوشش کی، وہ میں سیٹ رکھتا وہ نیچے گرا دیتے۔ لگ بھگ میرے 3 مہینے اسی کام کے اندر جو ہے تھے وہ گزر چکے تھے۔ پھر اس کے بعد جب میرے پاس آخری 3 مہینے بچے تھے تو میرے گھوڑے اس وقت جو ہے وہ اپنی پیٹھ کے اوپر جو سیٹ تھی اسے بھی برداشت کرنے لگ گئے تھے، اور اس سیٹ کے اوپر مجھے بھی برداشت کرنے لگ گئے تھے۔ کہا اچھا، کہا جی بالکل، کہا پچھلے جو میرے پاس 3 مہینے بچے تھے ان کے اندر میں روز ان کے اوپر سواری کرتا، اور سواری کرنے کے بعد انہی کے ساتھ رہتا۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، اچھا کام کیا آپ نے۔
تو بادشاہ نے اس کو کہا کہ میں نے اعلان کیا تھا کہ میں جو ان گھوڑوں کو ٹرین کرے گا میں اسے 1 لاکھ سونے کے جو سکے ہیں وہ دوں گا، اور ان سونوں کے سکے کے ساتھ ساتھ آپ نے میرے گھوڑوں کو جو ہے وہ ٹرین کیا ہے، تو میں اس کے لیے آپ کو ایک آفر اور دیتا ہوں کہ میں عمر بھر کے لیے ان گھوڑوں کی دیکھ بھال کے لیے آپ کو رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ کو کوئی اعتراض؟ اس ٹرینر نے کہا نہیں جناب، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، میرا تو کوئی آگے پیچھے ہے نہیں ہے، میں بالکل رہنے کے لیے تیار ہوں ان کے ساتھ، جب مجھے سونے کے سکے بھی مل رہے ہیں اور ساتھ نوکری بھی مل رہی ہے تو اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی۔ تو یہ تو ایک کہانی تھی وہ بادشاہ کی، ان 4 گھوڑوں کی، اس ایک ٹرینر کی، جو کہ میں نے آپ کو سنائی ہے۔ اس کے اندر ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے، ہم اس میں کیسے شامل ہو؟ تو یہ تو ایک کہانی تھی جسے میں نے آپ کو بیان کیا ہے۔ اس سے ہمیں کیا سبق ملا، ہم نے اس سے کیا سیکھا، اور وہ 4 گھوڑے جو ہیں وہ کیا ہیں، وہ ہم سے کیسے جڑے ہیں۔ جس بات کے لیے، جس ٹاپک کے لیے ہم نے یہ بات شروع کی ہے، اصل تو اس کی جو تشریح ہے وہ ہمیں جس طرف رخ کرتی ہے کہ وہ ہم میں 4 گھوڑے کیسے موجود ہیں۔ ہمارا پہلا گھوڑا جو کہ پریشانی کا ہے، دوسرا غصے کا ہے، تیسرا گھمنڈ کا ہے، اور چوتھا شہرت کا ہے۔ ان 4 کے اوپر بھی ہمارا کنٹرول نہیں ہوتا، ہمیں بھی اس ٹرینر کی طرح ان 4 گھوڑوں کے اوپر خود کو ٹرین کرنا ہے۔ اور انہیں کون ٹرین کرے گا؟ وہ ٹرینر کون ہے؟ وہ ہمارا ضمیر ہے جو انہیں ٹرین کر سکتا ہے۔ اور ان 4 گھوڑوں کی جو کہانی ہے وہ ہم سے اس طرح سے جڑی ہے کہ ہم بھی جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ کر نہیں پاتے، مگر ہمارا ضمیر جو ایک ہمارا ٹرینر ہے وہ ہمارے ان 4 گھوڑوں کو ضرور یاد دلاتا ہے کہ تم کر سکتے ہو اگر کرنا چاہو تو۔ تو دوستو، ضمیر کو بھی ایک وقت لگتا ہے ان 4 گھوڑوں کو ٹرین کرنے میں، اور یہ ٹرین ہو جاتے ہیں، ان کے اوپر آپ سواری کر سکتے ہیں، اپنے غصے کے اوپر، اپنی پریشانیوں کے اوپر، اپنی شہرت کے اوپر، ان ساری چیزوں کے اوپر جو ہے آپ ٹرین ہو سکتے ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے وہ ٹرینر ان 4 گھوڑوں کو ٹرین کرتا ہے۔ اسی طرح سے آپ کا ضمیر بھی آپ کے ان 4 گھوڑوں کو ٹرین کرتا ہے، بذات اسے وقت چاہیے ہوتا ہے۔ اور اس دنیا کے اندر بہت سی ایسی چیزیں ہیں جنہیں انسان پوری زندگی سیکھتا ہے مگر سیکھ نہیں پاتا۔ تو یہ تو ایک کہانی تھی جو ہمارے 4 گھوڑے ہیں ان کی، مجھے اور آپ کو بھی ابھی بہت کچھ سیکھنا ہے، زندگی ہے ہماری، جب تک ہے تب تک ہم اسے سیکھتے رہیں گے۔ میں کوشش کروں گا کہ میں جو کتابیں ہیں جنہیں ہم آسان لفظوں میں یہ کہتے ہیں، ایک دفن کتاب جسے کہہ سکتے ہیں ہم، یہ کتابیں جو ہیں وہ آج سوشل میڈیا نے دبا دی ہیں، دفن کر دی ہے ان کو، کوئی ان کو دیکھتا نہیں ہے، کوئی ان کی کہانیاں سنتا نہیں ہے۔ تو ان کی کہانیاں ہم سے جڑی ہوئی ہیں، سوشل میڈیا ہم سے نہیں جڑی ہوئی ہے، ان کتابوں کی کہانیاں ہم سے جڑی ہیں۔
انہیں ہم پڑھتے ہیں اور پڑھ کے آج اپنی زندگی کے اندر ہم دیکھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ کہانی ہم پہ لکھی گئی ہو. جیسے جیسے انسان اس کہانی کو پڑھتا رہتا ہے ویسے ہی وہ انسان اپنے آپ کے اندر اس بات کو سوچتا ہے کہ یار ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ کہانی بالکل مجھ پہ لکھی گئی ہو. تو آج ہمیں بھی بدلنے کی ضرورت ہے. میں کوشش کروں گا کہ میں ان کہانیوں کی زبان بنوں اور آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ ان کے کان بنیں، انہیں سنیں میرے چینل کی طرف سے. اور میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس طرح کے جو ٹاپک ہے، جو دبی ہوئی کہانیاں ہیں، ان کو نکال کے آپ لوگوں کے سامنے لاؤں. آپ اسے سنیں اور سن کے دیکھیں کہ آپ اس کہانی کے اندر کتنا شامل ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی. آپ مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ اس کہانی کے اندر آپ نے کیا سیکھا ہے اور آپ اس کہانی کے اندر کتنا شامل ہیں اور آپ اپنے کس گھوڑے کے اوپر جو ہے وہ ٹرین ہے. کون سا گھوڑا ایسا ہے جس کے اوپر آپ سواری کرتے ہیں. امید کرتا ہوں کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں اظہر ملک آپ سے اجازت لیتا ہوں. انشاءاللہ تعالی ملوں گا ایک اگلی نئی کہانی کے ساتھ. آپ کو آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں ابھی کے لیے صرف اتنا کہ آپ اپنے ان 4 گھوڑوں کے اوپر ٹرین ہوں اور ان پہ سواری کریں. زندگی رہے گی تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی آپ سے ایک نئی کہانی کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت مانگتا ہوں. اللہ حافظ.